और इटली के पासपोर्ट पे आप कहीं भी ट्रैवल कर सकते हैं। जब आपके पास पासपोर्ट होता है आप यूके जाते हो। तो पुर्तगाल मैं समझता हूँ कि एक बेस्ट कंट्री है, सबसे बेस्ट कंट्री है। वजह अगर आप पुर्तगाल के अंदर भी है कि जब आपको सुजोर मिल जाती है, सुजोर मिलने के बाद आप अपनी फैमिली, वाइफ, बच्चों को बुला सकते हैं। हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला के करम फजल से आज की जो हम इंफॉर्मेशन शेयर करने वाले हैं, आपको पहले ही बता दें कि आज हम ये जानेंगे कि इटली और पुर्तगाल, इन दोनों कंट्रियों में बेस्ट कौन है और इन दोनों कंट्रियों में सबसे पहले पासपोर्ट आपको यहाँ का पासपोर्ट कौन देगा। आइए हम जानते हैं और आपको बताते हैं कि कौन सी कंट्री है जो आपको सबसे पहले पासपोर्ट इशू करेगी। देखें, इटली की बात करें, इटली एक ऐसी कंट्री है कि यहाँ पे जो लोग आते हैं और लोग जब यहाँ आ जाते हैं और यहाँ आके लोगों को एक आज़ादी होती है, एक ऐसी आज़ादी होती है कि जिसके अंदर वो बहुत कुछ कर सकते हैं, नकल मकानी कर सकते हैं, यहाँ एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। और इसके अलावा सबसे बड़े जो बेनिफिट होते हैं वो ये होते हैं कि जब आप इटली में आते हैं, आते ही आपको इतनी सहूलियत दी जाती हैं, जैसे कि घर है, आपको घर दिया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, रहाइश, अकामोडेशन, ट्रांसपोर्ट उसका भी, और उसके बाद स्कूल भी आपको पढ़ाया जाता है फ्री में, उसकी बस की टिकट्स भी दी जाती हैं। और इसके अलावा आपको फिर सुजोर दी जाती है, एक ऐसे डॉक्यूमेंट्स दिए जाते हैं, पेपर, जिसके ऊपर आप काम कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात कि आप काम भी कोई भी काम कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो काम कर सकते हैं वो एग्रीकल्चर है। उसके बाद आप कहीं भी शेफ़ काम कर सकते हैं, कहीं होटल पे काम कर सकते हैं, किसी दुकान पे काम कर सकते हैं, किसी फैक्ट्री या फर्म के अंदर आप अप्लाई करके काम ले सकते हैं। यहाँ इतनी ज़्यादा बेनिफिट है स्टार्टिंग के ऊपर आते ही। लेकिन अगर बात करें पासपोर्ट की, तो पासपोर्ट के लिए जो इटालियन ने अपना क्राइटेरिया रखा हुआ है, यहाँ की जो गवर्नमेंट का क्राइटेरिया है, वो मिनिमम 10 साल है। 10 साल आपने यहाँ पे लीगली काम भी करना है, अपने आप को एक अच्छे तरीके के साथ यहाँ पे अच्छे शहरी की तरह यहाँ पे ज़िंदगी आपने गुजारनी है, कोई आपने प्रॉब्लम नहीं करनी। आपका एक रेजिडेंस है जो कार्ड बनता है, जैसे कि ID कार्ड कहते हैं, वो ID कार्ड आपका यहाँ पे 10 साल चलना चाहिए। और जनाब अल्लाह 10 साल आपका ID कार्ड भी चलना चाहिए, आपने टैक्स भी देना है। इसके बाद जाके आप 10 साल जब आपको हो जाते हैं, उसके बाद फिर आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। 10 सालों के बाद जब आप यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो उसके बाद भी 2 साल लग जाते हैं आपको पासपोर्ट मिलते हुए। तो आपने क्या इससे सीखा या क्या आपको समझ में आया कि इटली के अंदर यहाँ पे आपको स्टार्टिंग ऊपर ही बहुत ज़्यादा मौके दिए जाते हैं काम करने के और उसके अलावा अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए। लेकिन अगर बात करें पासपोर्ट की, तो इटली अपना पासपोर्ट मिनिमम 10 साल के बाद आपको जारी करता है, वो भी आपका तमाम तरह स्टेटस देखते हुए। क्योंकि जब आप यहाँ पे अपना पासपोर्ट अप्लाई करते हैं तो वो आपका मुकम्मल आपका चेक एंड बैलेंस करते हैं कि इसने इतने सालों के अंदर यहाँ पे क्या क्या किया है, कोई गलती, कोई केस या कोई जुर्माना, सब कुछ देखने के बाद फिर आपको 2 सालों के अंदर जो कंट्रोल होता है, उसके बाद 12 साल के अंदर अंदर आपको पासपोर्ट इशू किया जाता है और आप नेशनल हो जाते हैं। और इटली के पासपोर्ट पे आप कहीं भी ट्रैवल कर सकते हैं। जब आपके पास पासपोर्ट होता है आप यूके जा सकते हैं, आप यूके मूव हो सकते हैं, ठीक है। जब आपके पास पासपोर्ट होता है आप किसी भी नेदरलैंड के अंदर मूव हो सकते हैं, आप स्विट्ज़रलैंड के अंदर मूव हो सकते हैं, आप इसके अलावा कहीं और ऑस्ट्रेलिया जा सकते हैं घूमने फिरने के लिए, कहीं भी आप जा सकते हैं। इवन कि आप मूव भी हो सकते हैं, लेकिन जहाँ पे आपकी ज़िंदगी बेहतर हो वहाँ पे। अब बात करेंगे पुर्तगाल की कि पुर्तगाल का क्या बेनिफिट है, पुर्तगाल में कैसे बेनिफिट है। यहाँ पे आपको एक बात पहले से बता दूँ कि हम एक सीरीज़ बना रहे हैं जिसके अंदर हमने ऑलरेडी इटली की सीरीज़ मुकम्मल कर दी है। इसके बाद हम स्टार्ट कर रहे हैं स्पेन की, पुर्तगाल की, फ्रांस की, जर्मनी की, और जितनी भी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं जहाँ पे हमारे लोग काम कर रहे हैं, इन तमाम के हम सीरीज़ बनाएंगे और हर तरह की मामला, जितनी भी डिटेल है, मालूमात हैं, वो तमाम तरह आपके साथ शेयर करेंगे। आइए वापस अपनी वीडियो की तरफ आते हैं। तो आपको बताएं कि जो पुर्तगाल है, देखें पुर्तगाल में स्टार्टिंग के ऊपर आपको मसले आते हैं। मैं समझता हूँ यहाँ पे पर्सनली अपना शेयर आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर करूँ कि अगर आपके पास अच्छे माहौल, मतलब बैकअप आपका स्ट्रॉन्ग है, एक अच्छा माहौल है, बैकअप पे आपका स्ट्रॉन्ग है, आपको घर वाले तंग नहीं करते, डिस्टर्ब नहीं करते, तो पुर्तगाल मैं समझता हूँ कि एक बेस्ट कंट्री है, सबसे बेस्ट कंट्री है। वजह क्या है, वजह जानते हैं। लेकिन जब आप वहाँ पुर्तगाल के अंदर आते हैं तो वहाँ आप आते ही अपनी फ़ाइल लॉक करवाते हैं। अजील नहीं होती वहाँ पे, डायरेक्ट फ़ाइल लॉक करवाते हैं कि अपने पेपर जमा करवाते हैं। आप फ़ाइल लॉक करवाने का भी एक तरीकाकार है, इस पर भी हमारी वीडियो आएंगी।
آپ فائل لاک کرواتے ہیں، فائل لاک کروانے کے بعد پھر آپ وہاں پہ لیگلی کام کرتے ہیں. آپ کو سٹارٹنگ اوپر ویسے ہی کام ملتے ہیں جیسے اٹلی کے اندر کام ملتے ہیں، جیسے کہ ایگریکلچر ہے. ایگریکلچر کے علاوہ آپ وہاں کسی ہوٹل پہ کام کر سکتے ہیں، یا اس کے علاوہ آپ کا لنک ہو، تعلق ہو، یا کوئی گورا آپ کو چاہے تو کام پہ رکھ سکتا ہے، اور وہ پھر ٹیکس بھی وہ آپ کے پے کرتا ہے. ہوتا کیا ہے کہ جب آپ پرتگال کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں، کام کرتے کرتے آپ کا ٹیکس جاتا ہے، اس کے بعد پھر وہی سال 2 سال کے بعد ابھی جو انہوں نے کرائٹیریا رکھا ہے 2-2.5 سال کے اندر آپ کو پہلی سجوڑ دی جاتی ہے. آپ کو جو ڈاکومنٹ دیے جاتے ہیں اس ڈاکومنٹس پہ آپ پھر کچھ چیزیں بنانا سٹارٹ کرتے ہیں اپنے. ٹھیک ہے. یہاں پرتگال میں ایک اور بینیفٹ ہے کہ پرتگال کے اندر آپ اپنا پاکستان کا لائسنس بھی چینج کروا سکتے ہیں. یہ بھی ایک بہت انفارمیٹیو ویڈیو ہے، آپ کو آگے بتائیں گے. یہ بھی ایک بینیفٹ ہے کہ آپ پرتگال میں اپنا لائسنس بھی چینج کروا سکتے ہیں پاکستانی، اور اس کے بعد آپ وہاں پہ کام کرتے ہیں. نارملی آپ کو وہاں پہ کام ملتا ہے، آپ کام کرتے ہیں. یہ بات بھی ہے کہ آپ کو کچھ چیزیں وہاں پہ برداشت کرنا پڑتی ہیں، جیسے کہ سیلری کم ہے، کام کچھ اس طرح کا ہوگا کہ آپ کو برداشت کرنا پڑے گا. دھوپ وہاں پہ کچھ زیادہ ہوتی ہے، سردیاں کم ہوتی ہیں، مطلب جب سردی آتی ہے اتنی زیادہ سردی نہیں ہوتی، لیکن گرمی وہاں پہ زیادہ ہوتی ہے کیونکہ وہ پرتگال ایک کنٹری ہی ایک ایسا کنٹری ہے. اور اگر انٹرنیشنل لیول پہ اور کنٹری لیول کے اوپر اس کی جو سیلری ہے وہ دوسرے ملکوں سے بہت کم ہے. لیکن بینیفٹ کیا ہے؟ بینیفٹ یہ ہے کہ جہاں اٹلی کے اندر 5 سال کے بعد ہم ایک ڈاکومنٹ اپلائی کرتے ہیں جو کہ 10 سال کے لیے ہمیں دیا جاتا ہے، پرتگال کے اندر یہ بینیفٹ ہے کہ 5 سال کے بعد آپ اپلائی کر سکتے ہو اپنا پاسپورٹ، پرتگال کا پاسپورٹ، یعنی کہ پرتگالی پاسپورٹ آپ پرتگال کے اندر اپلائی کر سکتے ہیں 5 سال کے بعد. اس کے لیے بھی ایک کرائٹیریا ہے. کرائٹیریا یہی ہے کہ آپ وہاں پہ لیگلی کام کریں، اپنا ٹیکس پے کریں، جتنا بھی ٹیکس بنتا ہے. نارملی بہت کم ٹیکس ہوتا ہے، آپ وہ ٹیکس پے کرتے رہیں اور ساتھ کام کرتے رہیں. کوئی بھی وہاں پہ غلط حرکت نہ کریں، کوئی بھی غلط کیس میں آپ انوالو نہ ہو، اور اپنے 5 سال مکمل کریں. اور پرتگال آپ وہاں پہ اپنا پاسپورٹ اپلائی کریں گے 5 سال کے بعد، اور 1 سال کے اندر ہی آپ کو پاسپورٹ وہاں پہ ایشو کیا جاتا ہے پرتگال کے اندر. یعنی کہ 6 سالوں کے اندر آپ وہاں سے نیشنلٹی حاصل کر سکتے ہیں. مزے کی بات یہ ہے کہ جیسے یہاں کنٹریز کے اندر ہے کہ آپ اپنی فیملی کو بلا سکتے ہیں، اسی طرح پرتگال کے اندر بھی ہے کہ جب آپ کو سجوڑ مل جاتی ہے، سجوڑ ملنے کے بعد آپ اپنی فیملی، وائف، بچوں کو بلا سکتے ہیں. اور جب آپ کو نیشنلٹی ملتی ہے تو آپ کے بچوں کو بھی اس کا بہت زیادہ بینیفٹ ہوتا ہے. اس پہ بھی ہم آگے ویڈیو بنائیں گے. بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو ڈیفرنس بتانا تھا کہ دونوں کنٹری کے اندر کیا ڈیفرنس ہے، کہ پرتگال کتنی دیر میں پاسپورٹ دے رہا ہے اور اٹلی کتنی دیر میں آپ کو پاسپورٹ دے رہا ہے. میں اگر آپ کو پرسنلی اپنی سجیشن دوں تو مجھے لگتا ہے کہ پرتگال سب سے بیسٹ ہے، کہ اگر آپ اپنے آپ کو تکلیفوں کے ساتھ مینیج کر سکتے ہیں، لے کے چل سکتے ہیں، تو سب سے بیسٹ آپشن ہے پرتگال. کیونکہ 5 سال کے بعد جیسے ہی آپ کو پرتگال کا پاسپورٹ ملتا ہے، نیشنلٹی ملتی ہے، تو کیا کرتے ہیں لوگ، زیادہ تر لوگ موو کر جاتے ہیں بڑی کنٹریز کے اندر جہاں پہ وہ جانا چاہتے ہیں. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ پرتگال کے اندر ہی ان کا سیٹ اپ ہو جاتا ہے، کیونکہ ایزیلی آپ پرتگال کے اندر اپنا کاروبار سٹارٹ کر سکتے ہیں. بہت کم پیسوں سے آپ وہاں پہ اپنا بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں. اور پرتگال جو لسبن اس کا کیپٹل ہے، لسبن کے اندر بہت زیادہ ٹورسٹ ہے، کافی زیادہ ٹورسٹ آتے ہیں. آپ وہاں پہ کوئی بھی اپنی دکان سٹارٹ کر سکتے ہیں، بہت کچھ وہاں پہ ہے. لیکن بیسکلی اصل ٹارگٹ کیا تھا کہ ہمارا پاسپورٹ. یہ ابھی تک کے قانون ہیں، ابھی تک کے معاملات. یہ بات آپ کو یہاں پہ بتانی ضروری سمجھتا ہوں کہ ابھی تک کے یہ قوانین ہیں. آگے چل کے قوانین تبدیل بھی ہو سکتے ہیں، بہت کچھ ہو سکتا ہے، کیونکہ ڈے بائی ڈیز ان کے قوانین میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں. اور جیسے کہ پہلے پرتگال کے پیپر ملتے تھے 8 مہینوں کے اندر، لیکن ابھی کیونکہ ہمارے لوگوں نے ہی بہت زیادہ غلطیاں کی ہیں یہاں پہ، اور ان غلطیوں کی وجہ سے جو لوگوں کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں، جنہوں نے ظلم کیے وہاں پہ ہمارے اپنے لوگوں نے کیا، تو اس کی وجہ سے ان لوگوں نے کیا کیا کہ ایک پرائیویٹ ادارہ رکھ لیا، اور جو سجوڑ کا ٹائم تھا وہ بھی بڑھا دیا. تو 8 مہینے کی جگہ اب 2-2.5 سال کر دیا. 18 ماہ کے بعد ویسے تو ابھی میل آتی ہے. یہ سارے سلسلے ہیں. بتاتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہ تھی آج کی ویڈیو. کہیں سنی بات میں جو بھی غلطیاں تھیں وہ سب میری تھیں، اور جو حق بیان کیا وہ کل بھی اللہ تعالیٰ کا تھا اور کل بھی ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.